अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैर खैरियत से हूँ। अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है। और आज ये आप मेरी चादर देख रहे हैं, बहुत सर्दी है भाई हैदराबाद में। माशाल्लाह से सर्दी आ गई है, गर्मी जा चुकी है, अलविदा कर दिया हम लोगों ने गर्मी को। तो इसलिए आज सर्दी बहुत है, तो मैंने कहा मैं चादर पहनकर रिएक्शन दूंगी। ठीक है, आप लोग भी सर्दी एंजॉय करें और हम भी एंजॉय कर रहे हैं। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। आज जो मैं वीडियो बना रही हूँ वो एक बिल्कुल अलग से वीडियो होगी ना, आप पूरी वॉच कीजिएगा, बड़ा मजा आने वाला है। कि मैं आज किन के बारे में बात कर रही हूँ, किस ब्लॉगर के बारे में बात कर रही हूँ, किस रिएक्शन चैनल वाले के बारे में बात कर रही हूँ। तो जनाब बहुत शोर हो रहा है वाईटी पर, तरह तरह के भांत भांत के लोग आकर यहाँ पर बोलना अपना फर्ज समझ रहे हैं कि हमने अगर यहाँ पर आकर बात ना की तो हम इस सवाब से हाथ धो बैठेंगे। कमाल है भाई, कमाल है कि यहाँ पर लोग गलत बातें फैलाने के लिए, गलत बातें शेयर करने के लिए, नेगेटिविटी फैलाने के लिए इस कदर लोग मौजूद हैं कि आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि यहाँ पर क्या हो रहा है। अला बला गन बला सब इस वाईटी में से फैल चुका है। यहाँ पर कोई किसी से जल रहा है, किसी से मर रहा है, या किसी को कोई चैन लेने दे नहीं रहा, सुकून लेने दे नहीं रहा। बस कह रहे हैं एक दूसरे को खा जाए, मार दें, खत्म कर दें, बोटियां नोच लें। मतलब जो अल्लाह ताला के काम है वो यहाँ पर इस वक्त वाईटी के लोग, व्लॉगर, रिएक्शन चैनल वाले समझ रहे हम करेंगे। जो लोग इस किस्म की वाईटी पे इस वक्त हरकतें कर रहे हैं ना, वो लोग अपने आप को न जाने क्या समझ रहे हैं कि हम क्या बन बैठे हैं। तो बनाउज़ जो भी करता है अल्लाह करता है, और जो करता है वो बेहतर करता है, बेहतरीन करता है। अल्लाह ताला कभी किसी के साथ नाजायज ना करता है, ना होने देता है। ये हम अहले सुन्नत, अहले इस्लाम के तौर पे अगर मान लें, जितनी जल्दी मान लें तो बेहतर होगा हमारे हक में। वरना हम इसी तरह जैसे हो रहे हैं ना जलील ख्वार, इसी तरह होते रहेंगे। लेकिन लोगों को भाई कौन समझाए? लोगों को कोई समझाने के लिए अगर बैठता है तो भाई उसकी ऐसी की तैसी कर दी जाती है, उसको कमेंट्स में जलील किया जाता है, उसे रियल में इनडायरेक्टली जलील किया जाता है। इस तरह किया जाता है कि वो बंदा शर्मिंदा होकर रह जाता है, वो बोले तो क्या बोले। इस तरह का माहौल यहाँ पर वाईटी पे इस वक्त बन चुका है। तो हम तो भाई किसी व्लॉगर पर भी बात करते हुए डर रहे हैं, और किसी रिएक्शन चैनल वाले पर भी बात करते हुए डर रहे हैं। मतलब डर इस तरह नहीं रहे कि कोई हमें खा जाएगा या मार देगा या कुछ कर देगा। मतलब जो इज्जतदार शख्स होता है ना, वो अपनी इज्जत से डरता है। सामने वाला समझता है मुझसे डर गया वो, मुझसे मर गया वो, और भाई इसकी जितनी ऐसी तैसी कर सकते हैं कर लें, क्योंकि ये तो खामोश हो गया है। मतलब खामोश वो इसलिए हो गया कि जो इज्जतदार बंदा होता है ना, वो कहता है जी कीचड़ में पत्थर मारने से छींटे तो मुझ पर भी आएंगे ना। मतलब जो सामने वाला कीचड़ बंदा बंदी है, वो अगर किसी पर टॉन्ट इनडायरेक्टली कर रहा है या बिल्कुल साफ वे में आकर डर नहीं रहा, यहाँ पर बात कर रहा है, तो वो समझ रहा मुझे जवाब नहीं दिया जा रहा ना, तो वो मुझसे डर गए और शेर होकर इस वक्त यहाँ पर अला बला गन बक रहे हैं। मतलब डरता कोई किसी से नहीं है। हर कोई अपने ही घर में खाता है, चाहे चटनी से रोटी खाए, चाहे मुर्गी से रोटी खाए, वो उसकी अपनी मतलब वो है टिक के वो क्या कर रहा है अपने घर में, क्या नहीं कर रहा। बस वो इसलिए यहाँ पर आकर बोलना मुनासिब नहीं समझ रहा होता है कि भाई अब क्या करें। लोगों का मतलब एक बात का अगर जवाब दे दिया ना, 100 बातें वो और निकाल लेंगे। तो इसलिए बेहतर ये कि खामोशी इख्तियार कर ली जाए। तो यहाँ पर जो गंद वाला बका जा रहा है इस वक्त, उसकी तो भाई कोई तादाद ही नहीं रही ना। यहाँ पर कोई भी ऐसा शख्स नहीं कि इनके शर से महफूज है। हर शख्स इनकी इस शर की लपेट में आ रहा है। लिहाजा खामोशी में ही आफियत समझी जाए तो बेहतर है। यहाँ पर व्लॉगर अपने आप को तुर्रम खान समझ रहे हैं, रिएक्शन चैनल वाले अलग अपने आप को फन्ने का समझ रहे हैं। कौन क्या बोल रहा है कुछ समझ में नहीं आ रहा। किसी के लिए अच्छा बोल दिया जाए तो भाई उसकी चमचागिरी की कहा जाता है कि आप तो उसकी चमचागिरी कर रहे हैं, उसकी नेगेटिव बात ही नहीं कर रहे हैं, आपको तो उसकी हर बात पॉजिटिव नजर आ रही है। और पॉजिटिव बात करते हैं
تو بھائی وہاں بھی مارے جا رہے ہیں، نہ نیگیٹو بات پہ سراہا جا رہا نہ پازیٹیو بات کو سراہا جا رہا ہے۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ دونوں طرح کی بات میں ہی بھائی بندہ پیچھے ہی رہے، بس ضروری باتوں پر ریئیکشن دیا جائے، ضروری باتوں پر بول دیا جائے تو یہی کافی ہے اس وقت عزت دار لوگوں کے لیے۔ لیکن جو بے عزت لوگ ہیں نا، بے عزت سے مراد جن کو عزت کے بارے میں الف بے کا بھی نہیں پتا، وہ یہاں پر بھائی بولتے رہے آ کر، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا بھائی، اپنی عزت اپنے ہاتھ ہوتی ہے۔ میں نے سونو کی دنیا کے لیے بھی ایک ویڈیو بنائی تھی، دیکھی ہوگی آپ لوگوں نے، کہ بھائی وہاں پر خان جی جو ان کے لیے بول رہی تھی، جو فرما رہی تھی، وہ کوئی عزت دار نہ سن سکتا ہے نہ بول سکتا ہے، اور اگر وہ عزت دار نہیں ہے تو بھائی وہ آ کر جواب دے، سوال لے اور جواب دے۔ تو یہ کہانی یہاں پر اس وقت ہوئی پڑی ہے، واہیات قسم کی یہاں پر گفتگو کی جا رہی ہے، کریکٹروں پہ بات کی جا رہی ہے، میاں بیوی کے رشتے پر بات کی جا رہی ہے، بچیوں کے کریکٹروں پہ بات کی جا رہی ہے، اس قدر گالم گلوچ وائٹی پہ ہو چکا ہے، غلط کامنٹس آ رہے ہیں، غلط یہاں پر باتیں کی جا رہی ہیں، تو بندہ کیا کرے؟ عزت دار کو تو چاہیے وہ خاموشی ہو جائے تو بہتر ہے، لیکن جو بے عزت ہے وہ تو بھائی بول رہا ہے مسلسل آ کر، اسے تو کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا، کیونکہ دیکھیں عزت کمانے میں ایک عرصہ لگ جاتا ہے، ساری زندگی تیاگ دیتا ہے بندہ اپنی ایک عزت ہی بنانے کے چکر میں، لیکن گنوانے کے لیے تو بھائی ایک پل ایک لمحہ بھی درکار ہے۔ تو وہ جو شخص لوگ اپنی عزت کا یہاں جنازہ نکلوا رہے ہیں نا، وہ خاموشی ہی نہیں ہو رہے، وہ بول رہے ہیں، ولاگر ہوئے چاہے ریئیکشن چینل والے ہوئے، وہ بول رہے ہیں، مسلسل بول رہے ہیں، ہر چھوٹی بات کا وہ جواب دے رہے ہیں یہاں کر، وہ مطلب یہ سوچ ہی نہیں رہے کہ بھئی ہم کیوں اس قدر یہاں پر کیچڑ کے اندر اپنے آپ کو لت پت کریں، جو ہو رہا ہونے دیں، ہم جو اپنا کام کر رہے ہیں صاف ستھرا وہ کرتے رہے، سامنے والے کو بھائی کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا، وہ گالیاں بھی کھا رہا ہے، وہ ذلت بھی اٹھا رہا ہے، وہ رسوائی بھی سہ رہا ہے، لیکن وہ بول ضرور رہا ہے، وہ خاموشی اختیار نہیں کر رہا، کیونکہ اس کو شاید علم ہی نہیں کہ عزت کتنی مطلب قیمتی چیز ہے، ایک دفعہ چلی گئی۔ یہاں پر تو اس قدر گند اچھالا جا رہا ہے کہ بول کر اپنی عزت کا جنازہ نکلوانے کے علاوہ کوئی چارہ ہی نہیں رہا، اس لیے بھائی خاموشی رہو، کب تک سامنے والا ذلیل کرے گا؟ ایک دن تو اللہ کی پکڑ میں وہ بھی آئے گا نا، یہ تو نہیں کہ نا اللہ نہیں دیکھ رہا، اللہ سب دیکھ رہا ہے کہ کون اس وقت کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا۔ بس اصل مدے کی طرف میں آتی ہوں اب، تو بھائی سویٹی کو ہی لے لیں، سویٹی اس وقت جو ان کا ہسبینڈ آیا ہے باہر ملک سے 1 سال 2 سال جتنے بھی بھائی عرصہ ہوا واپس آیا، ان کی ہیپی لائف گزر رہی ہے، تو لوگوں کو تنقید کا نشانہ ان کو بنایا جا رہا ہے، انتہا سے زیادہ ان پر تنقید ہو رہی ہے کہ بھئی ان کے اوپر یہ ریئیکشن چینل والے کیوں نہیں بات کر رہے، وہ بے حیائی دکھا رہے ہیں، وہ شراب پی رہے ہیں، وہ نہ جانے کیا کیا کر رہے ہیں، ان پر لازمی یہاں پر بیٹھ کر بات کی جائے۔ تو مطلب ان کی خوشیوں سے لوگوں کو کوئی خوشی فیل نہیں ہو رہی، بس ان کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، انتہائی سے زیادہ ان کے لیے برے کمنٹ کیے جا رہے ہیں، اور ان کو پتہ نہیں کیا کیا کہا جا رہا ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ آپ لوگ کیوں ایسا کر رہے ہیں، کیوں آپ کسی کی خوشیوں میں خوش نہیں ہو رہے؟ جو سویٹی اور ان کے ہسبینڈ کر رہے ہیں وہ سبھی ہی تو کر رہے ہیں یہاں پر، ہم نے ان پر تنقید کر کے بھی دیکھ لی تو وہ کیا سدھر گئے؟ وہ مسلسل وہی حرکتیں کر رہے ہیں، تو پھر ہم سویٹی پر کیوں تنقید کریں بھائی؟ سویٹی پر ہم چلے آج تنقید کر دیتے ہیں، سویٹی نے کل پھر وہی کرنا ہے، تو بہتر یہی ہے نا کہ ان کو ان کی خوشیوں میں خوش ہم رہنے دیں اور ہم بھی اپنی خوشیوں میں خوش رہیں۔ مطلب نیگیٹیوٹی والے ہی ریئیکشنوں کو لوگ پسند کر رہے ہیں، پازیٹیو ریئیکشن کو کوئی پسند نہیں کر رہا، مار دھاڑ ہو رہی ہے کہ سویٹی پہ غلط ریئیکشن دیا جائے تو بات بنتی ہے، ورنہ نہیں بنتی۔ تو بھائی کم سے کم میں تو سویٹی پہ غلط ریئیکشن کبھی نہیں دوں گی، کیونکہ سویٹی کے ولاگ میں ایسا کچھ بھی مجھے نظر نہیں آ رہا ہے ذاتی طور پہ کہ میں ان کو تنقید کا نشانہ بناؤں اور ان کو ذلیل و خوار کروں اور خود بھی پھر ذلیل و خوار ہوں۔
मैं किसी पर भी यहाँ पर तनकीद बेजा नहीं कर रही हूँ। जो नज़र आता है वही मैं बात करती हूँ। स्वीटी और उनके हस्बैंड यहाँ पर जो भी आजकल कर रहे हैं वो तमाम व्लॉगर कर रहे हैं, और स्वीटी ने कभी यहाँ पर आकर नहीं कहा कि मैं मौलानी साहिबा हूँ और मैंने कभी कुछ ऐसा नहीं किया। ठीक है, तो बस भाई अपनी इज्जत अपने हाथ है। बस रिएक्शन चैनल वाले भी अपनी इज्जत संभालें, व्लॉगर भी संभालें, और भाई जो भी किसी के बारे में बात गलत हो रही है तो खामोशी में ही बेहतरी है और आपकी आफियत है। अल्लाह सब देख रहा है, अल्लाह बहुत जल्द बहुत अच्छे फैसले करता है, और जो अल्लाह के फैसले होते हैं उन पे सर झुका दिया जाए, यही बेहतर अमल होता है। ठीक है, बस मेरी वीडियो आज यहाँ तक ही है। मिलते हैं कल एक नए रिएक्शन के साथ। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई लाइक और शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा मेरे चैनल को। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं कल दोबारा। अल्लाह हाफिज।